बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। और खबर यह है कि इस वक्त रूस और यूक्रेन के दरमियान मामला खत्म हो गया है। यूक्रेन की जानिब से शर्मनाक सरेंडर किया गया है और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन को क्या कहा गया, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन एक और बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, पाकिस्तान को अमेरिका की जानिब से पैगाम आ गया है, इस्लामाबाद सजना शुरू हो गया है मुआहदे पर दस्तखत के लिए। आखिर क्या हुआ है अचानक, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से तब्दील हो रही है। मामलात आप जरा देखिए तो आपको यकदम तब्दील होते हुए दिखाई देंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कि इस्लामाबाद के हवाले से सेनेटर जो फैसल वाबडा हैं, उन्होंने आज जो बड़ा दावा किया, उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान के अंदर बड़े और अहम तरीन मुज़ाकरात होने जा रहे हैं और बड़े तुमतराक के साथ बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा गया कि पाकिस्तान के अंदर अब तैयारी शुरू हो चुकी है मुआहदे पर दस्तखत के लिए। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर ऐसा क्या हुआ है। तो नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है कि अभी रिसेंटली पाकिस्तान के जरिए ईरान ने मैसेज जो अमेरिका को भेजा है उसमें यकीनी तौर पे पाकिस्तान ने ये मैसेज दे दिया कि ईरान ने कहा कि अगर अमेरिका मुज़ाकरात की तरफ नहीं आएगा तो फिर ईरान की जानिब से एटमी धमाके किए जा सकते हैं। जब ये खबर मिली है तो उसके बाद अमेरिका ने कहा जी कि हमारी टीम जो है वो इस्लामाबाद पहुंच रही है और इस्लामाबाद पहुंच के हम सीरियस मुज़ाकरात करके मामलात को एक तरफ लगाएंगे। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इसकी ऐसे ही मतलब वजह नहीं बनी है, बल्कि इसके पीछे एक बड़ी ठोस वजह जो है वो आपको बताते चलें कि इस वक्त रिसेंटली जो ब्राज़ील के एक बड़े मारूफ सहाफ़ी हैं, इंटरनेशनल जर्नलिस्ट हैं, पेपी एस्कोबार इसका नाम है, और ये और उसके बाद जो साबिक CIA के इंटेलिजेंस के चीफ हैं लैरी जॉनसन, उनकी जानिब से एक हालिया पॉडकास्ट के अंदर ये दावा भी किया गया कि उन्होंने वाज़ेह तौर पे कहा जी कि ये जो मैसेजेस पाकिस्तान की तरफ से दिए गए, इसके बाद अमेरिका को यूं समझ लीजिए कि अंदाज़ा हो गया है कि अगर उन्होंने थोड़ी सी ताख़ीर की मुज़ाकरात के अंदर तो ईरान की जानिब से हमला किया जा सकता है, ईरान की जानिब से एटमी धमाके किए जा सकते हैं। अब नाज़रीन, ईरान के एटमी धमाके जो हैं वो उनको लेकर अमेरिका बहुत ज़्यादा भाग दौड़ करना शुरू हो गया और पाकिस्तान को पैगाम दे दिया गया है जी कि वो तैयारी करें फौरी तौर पे, और हमारी टीम आ रही है और उसके बाद मुमकिन तौर पे जो वाइस प्रेसिडेंट है अमेरिका के वो पाकिस्तान आ रहे हैं और उन्होंने कहा जी कि हम जो है वो मुज़ाकरात करके इस मामले को किस तरफ मुकम्मल तौर पे मुआहदा करके लगाने जा रहे हैं। तो ये नाज़रीन बड़ी अहम चीज़ है क्योंकि ईरान ने हालिया दिनों में न सिर्फ साबित किया है कि वो साबित कदम है बल्कि जुर्रत के साथ वो खड़े रहे। दूसरी तरफ अमेरिका को जो अरब ममालिक के रवैये हैं वो भी देख के अंदाज़ा हो गया और अपनी ताकत का भी अंदाज़ा हो गया कि मगरबी ममालिक जो हैं उन्होंने भी रुख फेर लिया। उन्होंने कहा जी कि ऐसा अमेरिका हमें नहीं चाहिए, ऐसी हिफाजत हमें नहीं चाहिए कि जो अपने इत्तेहादियों की हिफाजत ही नहीं कर सकता, जिसके पास इस तरह के वेपन्स ही मौजूद नहीं है, जो ईरान जैसे मुल्क का मुकाबला नहीं कर सकते, और अगर कल करा रूस की जानिब से उनके ऊपर हमला कर दिया जाता है तो ये कहाँ मामलात बैठेंगे। तो बहरहाल यूरोपीय ममालिक जो है वो आहिस्ता आहिस्ता पीछे हटना शुरू हो चुके हैं। दूसरी तरफ हमारे पास नाज़रीन जो सबसे अहम खबर आ रही है, ये खबर है अमेरिका के यूं पीछे हटने की वजह से और मामलात को यानी ये कहना जी कि आप जो है वो इसमें कूद जाएं, हम आपके साथ हैं, और उसके बाद खुद पीछे हट जाना। अब अरब ममालिक को भी शायद ये बात समझ आई है और रूस और यूक्रेन की जंग में ये चीज़ें ज़्यादा क्रिस्टल क्लियर हुई हैं। आज नाज़रीन रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की जानिब से तो पहले बात की जाती रही है मुज़ाकरात के हवाले से, लेकिन यूक्रेन जो है वो यानी अड़ा हुआ था जी कि हम बातचीत नहीं करेंगे। अब हुआ ये है कि यूक्रेन को अंदाजा हो गया है कि ये जंग हम जीत नहीं सकते। आप अंदाजा लगाएं नाज़रीन कि लाखों की तादाद में लोग दोनों तरफ से मारे जा चुके हैं और कोई भी जंग का नतीजा नहीं निकला।
اب زیلنسکی نے باقاعدہ طور پہ خط لکھا ہے روسی صدر ولادیمیر پوٹن کو اور کہا ہے کہ پوٹن آئیں اور بیٹھیں اور بیٹھ کر ہم جو ہے وہ ان معاملات کا حل نکالیں. جنگ بہت ہوگی, تباہی بڑی ہو گئی, اب جو ہے وہ چیزیں زیادہ ہم تباہ نہیں کر سکتے. تو یہ ایک بہت اہم اور غیر معمولی چیز ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے ناظرین کہ یہ سب کچھ تو چل رہا ہے, یہ سب کچھ اس وقت ہو رہا ہے اور اس کے پیچھے بڑے لمبے چوڑے محرکات ہیں. اب ہوگا کیا؟ اب ہوگا یہ کہ ایران جو ہے, ایران کے چونکہ آنے والے دنوں کے اندر رشیا جو ہے وہ ایرانی ویپنز استعمال کر سکتا ہے یہ جنگ بند ہونے کے بعد. یوکرائن کو اندازہ ہو گیا کہ اگر جو وہ ویپن جو ہمارے جو امریکہ اور اسرائیل نہیں روک سکے, وہ ویپن جو ہے اگر ہمارے اوپر برسنا شروع ہو گئے تو کتنی خوفناک تباہی مچے گی, کیونکہ ایران اور روس کے آپس میں بڑے اہم ترین دفاعی اور اسٹریٹجک تعلقات ہیں. تو ایسے میں روس جو ہے وہ ان کے مزید علاقوں کے اوپر قبضہ کر لے گا. تو دوسری طرف اب ناٹو اتحاد جو ہے اس کو بھی خطرہ پیدا ہو گیا ہے کہ روس ہمارے اوپر حملہ کرے گا تو کچھ بھی باقی نہیں بچے گا. یوکرائن جو ہے یہ اب ناظرین اگر دیکھا جائے تو یہ بڑی پرانی اس کی جڑیں ہیں. جب سوویت یونین اور روس یعنی روس اور یوکرائن اکٹھے تھے سوویت دور کے اندر, تو اس وقت بھی جب ماسکو کا وجود نہیں تھا تو کیو تب بھی موجود تھا. یعنی بڑی گہری اور پرانی اس کی جو ہے وہ ثقافت اور کلچر ہے. لیکن ہوا کیا کہ 2014 کے اندر جو ان کی امریکہ کی جو انڈر سیکرٹری ہیں وکٹوریا, انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے جو روس کی حمایت یافتہ حکومت تھی یا روس کی دوست حکومت تھی یوکرائن کے اندر, اس کا تختہ پلٹا اور تختہ پلٹ کر وہاں پر امریکن جو پٹھو تھے یا امریکہ کی پرو امریکن گورنمنٹ جو ہے اس کو لے کے آئے اور زیلنسکی کو لاتے ہی انہوں نے جو روس ہے اس کے خلاف جنگ میں جھونک دیا. اور اس کا نتیجہ انہوں نے سوچا تھا کہ بڑا ہمیں غیر معمولی قسم کا نتیجہ ملے گا, لیکن اب کیا ہوا ہے کہ لاکھوں لوگ مروانے کے بعد بھی مذاکرات اور بات چیت جو ہے وہ ہی کرنی ہے. تو پہلے جب پوٹن کی جانب سے کہا جا رہا تھا کہ مذاکرات کریں, کیونکہ لاسٹ ٹائم جب یہ جو امریکن پریزیڈنٹ جو ہے وہ آئے تھے تو امریکن پریزیڈنٹ نے کہا تھا زیلنسکی سے کہ ٹرمپ جو کہتا ہے ویسے کر لو, کیونکہ اس کے بعد جب بات چیت ہوگی تو پھر تمہیں زیادہ سخت ترین شرائط کے اوپر جو ہے وہ معاہدہ کرنا پڑے گا. تو بہتر یہ ہے کہ ابھی معاہدہ جو ہے ان سے کر لو. اور اس کے بعد ڈھکے چھپے الفاظ میں انہوں نے کہہ دی کہ ہماری طرف سے خصمہ رکھاؤ, ہم نے بالکل بھی کوئی اس طرح کی مزید مدد نہیں کرنی. یہاں تک کہ انہوں نے کہا جی ہم پیٹریاٹ ڈیفنس سسٹم اپنے جو ہیں وہ بھی اٹھا لیں گے. ناظرین, امریکہ کا اس طرح سے طوطا چشم ہو جانا یہ پہلی مرتبہ نہیں ہے, بہت سارے ممالک نے دیکھا ہے. پاکستان نے کئی بار اس کا مشاہدہ کیا ہے, بھارت ابھی مشاہدہ کر رہا ہے. اسی طرح سے عرب ممالک جو ہیں ان کو اندازہ ہو گیا ہے کہ یہ جو کچھ بھی گیم چل رہی ہے اس میں امریکہ جو ہے وہ ان کو ایک آگ کے اندر جھونک کے پھر خاموشی کے ساتھ پیچھے نکل جائے گا. امریکہ نے جو یوکرائن کو مدد دی تھی, جو ہتھیار دیے تھے, وہ ہتھیار پہنچانے کے بعد اب وہ کہہ رہا تھا جی کہ ہمیں وہ اپنی سرزمین دو جہاں سے ریئر ارتھ منرلز نکلتے ہیں اور وہ جو ہم اسے ان ہتھیاروں کی پیمنٹ کی شکل میں ہم واپس لیں گے. تو امریکہ جو ہے وہ صرف مطلب کا دوست ہے, یہ سب کو اندازہ ہو چکا ہے. اور اب یوکرائن کو بھی ہوش آیا اور انہوں نے کہا جی کہ ٹھیک ہے ہم جو ہے وہ بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں. تو یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا. اب ایران والا معاملہ ہے, اس میں امریکہ کو اندازہ ہو گیا ہے کہ اگر یہ لیٹ ہوا تو معاملات بڑے خوفناک ہو جائیں گے, لہٰذا بہتر ہے کہ بات چیت کر کے عزت بچاؤ, یہاں سے نکلو. یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا.